बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। पाकिस्तान में होने वाली कुछ आम तरीन डेवलपमेंट बात करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, लंदन प्लान कामयाबी से जारी है और जिस तरह मैं साबका वीडियोज़ में बता चुका कि पाकिस्तान का निज़ाम, पाकिस्तान का ये करप्ट पॉलिटिकल सिस्टम जिसको भी अपनी गोद में लेता है, जिससे भी इक़्तिदार का वादा करता है, उसके लिए पाकिस्तान का पूरा सिस्टम हाजिर कर दिया जाता है। और पाकिस्तान की अदालतें हों, नैब हों, जितना कुछ भी यहाँ पर एक पूरा सिस्टम है, उस सारे के सारे को उसके सामने लिटा दिया जाता है। जिस तरह आपको पता कि पाकिस्तान के अंदर नवाज शरीफ साहब को चुनतखब किया गया, वज़ीर आज़म तो वो मुंतखब नहीं बनेंगे, चुनतखब ही हैं, और उनके लिए सिद्दीक जान साहब यही टर्म यूज़ करते हैं कि उनको चुन लिया गया है। मुंतखब होते हैं वो वज़ीर आज़म जिनको अवाम मुंतखब करती है। पर सूरत उनको जब गोद लिया गया, उनको लॉन्च किया गया, उसके बाद से अदालतों के दरवाजे उनके लिए खोल दिए गए और अदालतों को ये बता दिया गया कि आपके पास इस करप्ट पॉलिटिकल सिस्टम का लाडला जब भी आए, आपने इसके आगे लेट जाना है, आपने फौरन से इसको रिलीफ देना है। किसी किस्म की तकलीफ हमारे लाडले बेटे को हुई तो आपको माफ़ी नहीं मिलेगी। ये ख़ास तौर पर ये अहकामात हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जस्टिस आमिर फारूक साहब के लिए, और वो इस पूरे के पूरे रजीम चेंज ऑपरेशन में सबसे मकरूह किरदार जो है वो आमिर फारूक साहब का है। अगर उनके पास केसेस जाते हैं इमरान खान साहब के, तो लंबी लंबी तारीखें भी दी जाती हैं, उसकी समातें मुलतवी भी की जाती हैं, लेकिन उस पर कोई भी मुस्बत पेशरफ्त नहीं होती। लेकिन अगर केस आया जाए नवाज शरीफ साहब का, तो वहां पर जस्टिस आमिर फारूक साहब लेट जाते हैं और वो मियाँ साहब के आने का इंतजार कर रहे होते हैं। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब को बताया गया कि जैसे मियाँ साहब ने आना है, आपने इंसाफ की फराहमी के को फौरी तौर पर यकीनी बनाना है और उनको इंसाफ फराहम करना है। तो आज जब जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में समाअत शुरू हुई, उसमें अमजद परवेज जो हैं उनके वकील मियाँ साहब के, उन्होंने दलाइल दिए कि जी कोई चीज़ साबित नहीं हो सकी। यानी जिस तरह से पूरे का पूरा सिस्टम मियाँ साहब को पवित्र करने के लिए कोशा है कि वहां पर मियाँ साहब को बिल्कुल दूध से धुला दिया गया और कहा गया मियाँ साहब ने कोई गुनाह नहीं किया, उनके ऊपर जितने मुकदमात थे ये फेक थे। अब नैब की तरफ से भी कोई ऐसी चीज़ पेश नहीं की गई। अब आप मजे की बात आपको बताऊं कि नैब के मुकाबले में केस कौन लड़ रहा है। वकील अमजद परवेज जो हैं वो कम दलाइल देते नजर आते हैं। जस्टिस आमिर फारूक, जिनको सख्ती से आर्डर है कि आपने मियाँ साहब के केस में रुकावट नहीं बनने देनी, इस केस को खुद प्रेजेंट कर रहे हैं जस्टिस आमिर फारूक, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, जिनके पास दोहरा म्यार है। एक तरफ नवाज शरीफ के लिए जो लाड़पन है, जो उनके नखरे उठाने हैं, और एक तरफ इमरान खान के केसेस हैं जिनको मजीद इल्तवा का शिकार करना है। तो आज भी मियाँ नवाज शरीफ साहब को अल अजीजिया केस में बरी कर दिया गया। लेकिन मियाँ साहब याद रखिएगा, आपको एक डील के तहत, आपको एक जो आपने बूट चाट कर पॉलिश करके दोबारा से इक़्तिदार लेने की डील की, उसके तहत लंदन प्लान के नतीजे में आपकी सज़ा तो ख़त्म कर दी गई, आपको बरी कर दिया गया, लेकिन आप बाइज्जत बरी नहीं हुए। पूरी कौम जानती है कि आपने किस तरह इस मुल्क के खजाने को बर्बाद किया। पूरी दुनिया जानती है कि आप किक्स बैग्स में, आप टीटीज में, आप बत्ताखोरी में, आप हराम खोरी में किस हद तक गए हुए हैं। तो ये पूरी दुनिया जानती है और मियाँ साहब को की करप्शन की दास्तानें पूरी दुनिया के ज़हन पर नक्श है। तो अगर लाहौर हाई कोर्ट या इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालतें आपको बरी करती रहेंगी तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन जिस तरह से लंदन प्लान बना था वो कामयाबी से जारी है। अब देखते हैं कि सिर्फ एक स्टेप रह गया मियाँ साहब को ताहियात न्यायालय की जो दरख्वास्त है ख़त्म करवाने की, वो देंगे सुप्रीम कोर्ट में, वहाँ से बरी किया जाएगा और उसके बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान का हलफ उठवाने की तकरीब भी पूरी की जाएगी। ये लाडले के नखरे हैं जिनको पूरा करने के लिए पूरे का पूरा सिस्टम जो है वो कोशा है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जिस तरह से पूरे का पूरा सिस्टम एक बंदे को रिलीफ देने में और एक पूरी जमात, सियासी जमात को रगड़ने में मसरूफ है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के मामला जो चल रहे हैं इस अदालतों में, ये 9 मई के बाद जो गिरफ्तारियां हुई और ख़ास तौर पर उन खवातीन की जो गिरफ्तारियां हुई जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं, और रियासत, यानी आप लोग कहते हैं कि रियासत माँ जैसी होती है, लेकिन इस बेरहम माँ ने, इस सौतेली माँ ने अपने ही फर्जंदों का गला दबाना शुरू किया, अपने ही फर्जंदों का मांस नोचना शुरू किया। अब देखें कि वो लोग, वो माएँ जिनके छोटे छोटे बच्चे हैं और उन पर केस बनाए जा रहे हैं। सनम जावेद खान की मिसाल आपके सामने है, 7 केसों में उनकी गिरफ्तारी हुई। खदीजा शाह जो साबका आर्मी चीफ की बेटी हैं, उनको पहले एक केस में, दूसरे में, तीसरे में रगड़ते रगड़ते एट द एंड उनको क्वेटा पुलिस के हवाले कर दिया गया। यानी बेशर्मी की इंतहा देखें कि ये लोग किस हद तक गिर चुके हैं सियासी इंतकाम में। लेकिन याद रखें, आप जो आज मिसालें फिट कर रहे हैं, कल को आपके ऊपर भी आनी है। आज अगर मरियम नवाज साहिबा या नवाज शरीफ साहब या उनके सहूलतकार इस गोल को सेट कर रहे हैं और इस म्यार को सेट कर रहे हैं सियासत के अंदर, तो याद रखें कि लगेगी आग तो आएंगे घर के ही जद में।
یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے، یہاں پہ صرف پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے، پھر پوری کی پوری سیاسی پارٹیوں میں وقت آنا ہے۔ اور عمران ریاض خان صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہا کہ جس طرح سے آج ایک پارٹی کے ساتھ ہو رہا ہے اس کو لوگ یاد رکھیں گے، کیونکہ دنیا میں جو پہلا قتل ہوا تھا وہ لوگ یاد رکھتے ہیں، دوسرا کون ہوا تھا، تیسرا کون، چوتھا کون، کسی کو یاد نہیں ہے۔ مثال وہی یاد رہتی ہے جو سب سے پہلے پریکٹیکل ہوتا ہے، جو اس وقت پاکستان تحریک انصاف پر ہو رہا ہے۔ کل کو اگر نون لیگ کے ساتھ ہوگا تو اس وقت پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آج وقت ہے سیاست کو سیاستدانوں کی طرح کریں، سیاست کے جو معیار ہیں اس سے نہ گریں، سیاست کو اس حساب سے کریں جو جمہوری ممالک کے اندر ہوتا ہے۔ اگر آپ نے بادشاہت لانی ہے تو پھر الیکشن کروانے کا، الیکشن پہ لاکھوں کروڑوں اربوں روپے لگانے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ ویسے ہی اناؤنسمنٹ کر دیں اور اپنے لاڈلے کو تخت پہ بٹھائیں اور جس طرح سیٹ اپ چلا رہے ہیں آپ چلائیں، لیکن ایسے کب تک چلائیں گے آپ؟ ایسے کب تک چلتا رہے گا؟ اور نگران حکومت کا شرمناک کردار جو ہے سب کے سامنے ہے۔ محسن نقوی جو پاکستان میں سب سے بڑا ڈرامے باز ہے، جس کو اقتدار عارضی طور پر ملا اور اس کو بتایا گیا، گود لینے والوں نے بتایا کہ آپ کا یہ اقتدار 3 ماہ کے لیے نہیں ہوگا، نگران حکومت آپ کی طویل ہوگی۔ اس بندے نے جتنا غلط استعمال کیا اس نگران حکومت کا، اور اس کا جو اس کو آگے چل کر جواب دینا پڑے گا، تب اس کو شرمندگی ہوگی کہ وہ اپنے دور میں کون کون سے مظالم کے پہاڑ توڑتا رہا ہے۔ اس وقت پنجاب کے اندر جتنے بھی مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان میں جتنا نگران وزیر اعظم کاکڑ ذمہ دار ہے، اتنا ہی ذمہ دار پنجاب کا وزیر اعلیٰ محسن نقوی بھی ہے، اتنا ہی ذمہ دار نواز شریف اور مریم نواز بھی ہیں، کیونکہ یہ انہی کے فرزند ہیں، انہی کے لائے ہوئے لوگ ہیں، انہی کے بٹھائے ہوئے لوگ ہیں۔ لیکن ایسا نظام کب تک چلائیں گے؟ آخر میں بات کر لیتے ہیں سائفر کیس کے حوالے سے۔ جس طرح آپ کو پتا ہے کہ آج فرض جرم عائد ہونی تھی، لیکن چیئرمین پی ٹی آئی اور وائس چیئرمین پی ٹی آئی پر وہ نہیں عائد ہو سکی۔ اس کی کارروائی جو اس کیس کی ہوئی وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ فرسٹ آف آل، جب سائفر کیس کی سماعت خصوصی عدالت کے جج ابو الاسناد ذوالقرنین نے کی، وکلا دفاعی کی جانب سے دائر 6 متفرق درخواستیں عدالت نے نمٹا دی اور سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ اب اس کے اندر جو سماعت ہوئی وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ دوران سماعت شاہ محمود قریشی نے بتایا کہ میڈیا کو رسائی نہیں دی جا رہی۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ گلہ کیا کہ میڈیا کو رسائی نہیں دی جا رہی۔ اوپن ٹرائل کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ اس طرح سے میڈیا کو دبا دیں اور میڈیا کو آپ بولنے نہ دیں، میڈیا کو یہاں پر آنے نہ دیں اور ان کو دیکھنے نہ دیں کہ یہاں پر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ جس پر جج صاحب نے کہا کہ آپ کو نہیں اندازہ کہ ہم کس طرح سے چیزوں کو چلا رہے ہیں اور کس طرح سے معاملات دیکھ رہے ہیں، اور انہوں نے ریمارکس دیا کہ جی میں کس طرح سے مینج کر رہا ہوں آپ کو نہیں پتا، میں بھی 1 گھنٹہ اسٹوڈنٹ کے ساتھ میٹنگ کر کے آیا ہوں۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ آپ کو اندازہ نہیں عمران خان صاحب کا۔ اور جب عمران خان صاحب نے جج سے مکالمہ کیا تو جج نے کہا کہ آپ کو اندازہ نہیں ہم آپ کو کتنا ریلیف دے رہے ہیں، آئندہ بھی دیں گے، جو بھی ہوگا انصاف کے مطابق ہوگا، آپ ڈریں مت۔ کمرہ عدالت میں ملزمان کے اہل خانہ کو آگے آنے کی اجازت دی گئی۔ خیر، اس میں بیرسٹر سلمان صاحب نے اس چیز کو بتایا کہ کس طرح سے اجلت میں سارے معاملات نمٹائے جا رہے ہیں، اس چیز پر بھی غور کریں۔ جج صاحب نے کہا کہ ہم کوئی اجلت نہیں کر رہے اور یہ بڑا نیوٹرل ٹرائل ہو رہا ہے۔ خیر، یہ سیاسی بیانات ہیں جو عدالتوں میں آج کل ہمیں ملتے ہیں۔ اب شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ بھی کہا اوپر کورٹ کا فیصلہ موجود ہے لیکن میڈیا کو رسائی نہیں دی جا رہی، جس پر جج نے کہا کہ میں جیل انتظامیہ سے بات کروں گا۔ میڈیا کے لوگ بھی اونچی آواز میں بات کرتے ہیں، عدالت کا ایک ڈیکورم ہے جس کو برقرار رہنا چاہیے۔ پچھلی سماعت میں ایک صحافی نے باہر جا کر بتایا پتہ نہیں کیا بولا، اس کی نوکری چلی گئی۔ جس کو اگر آپ دیکھیں اوورآل کہ شام عباسی جس نے کاروائی میں جو کچھ دیکھا تھا ایز اٹ آ کر بیان کیا، اس پر بول نیوز نے شرمناک کردار ادا کیا، اس کو جاب سے فارغ کیا، اور آج جج صاحب کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کیا کہہ دیا تھا۔ یعنی کہ آپ اس دنیا میں رہتے ہیں، اگر آپ پاکستان میں ہی رہتے ہیں، اگر آپ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس نے کیا کہا تھا۔ اگر جھوٹ بولا تھا تو آپ ہی تردید کر دیں کہ یہ بات نہیں ہوئی تھی یا خان صاحب اس طرح نہیں آئے تھے۔ یعنی کوئی تردید نہیں، کوئی جواز نہیں، کوئی دلیل نہیں، لیکن اس بندے کو غلط آپ نے کہنا ہی کہنا ہے جو حق بولتا ہے، جو سچ بولتا ہے۔ خیر، اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔